खुदा यसु मसीह में मेरी तरफ से मुल्क पाकिस्तान के और बैरून मुल्क के तमाम ईमानदारों को सलाम पहुँचे। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि जिसने आज मेरे लिए मुमकिन किया कि मैं यूनाइटेड प्रेयर एंड फास्टिंग सेंटर के तल्लुक़ से थोड़ा आपके साथ शेयर कर सकूँ। मैं बताना चाहता हूँ कि यूनाइटेड प्रेयर एंड फास्टिंग सेंटर का हमेशा ये बोझ रहा है कि ईमानदार ना सिर्फ कैपिटल में रावलपिंडी में बल्कि मुल्क पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी ईमानदार बसते हैं वो खुदा के जलाल के लिए एक होकर खुदा उनका काम करें, ताकि हम मिलकर खुदा उनके काम के वसीला से, दुआओं के वसीला से हम इस मुल्क में एक बड़ी रूहानी बेदारी को देख सकें। दूसरी बात ये, अक्सर बहुत सारे लोग मेरी जब पोस्टें पढ़ते हैं तो उसके नीचे UPFC इस्लामाबाद लिखा होता है। आज मैंने मुनासिब जाना कि इसके बारे में और आपको बेहतर तौर पर बताया जा सके। UPFC यूनाइटेड प्रेयर एंड फास्टिंग सेंटर का एब्रीवेशन है, मुखफ़फ़ है, जिसको मैं बड़ा शॉर्टली लिख देता हूँ। इसलिए आज मुनासिब वक़्त है कि मैं इसके बारे में और आपको बेहतर बता सकूँ। यूनाइटेड प्रेयर एंड फास्टिंग सेंटर का क़याम 2018 में हुआ, जिसके लिए हमारे एक दोस्त जिन्होंने अपने घर के दरवाज़े को 2018 से इस खिदमत के लिए खोल रखा है, जहां हम हर जुमेरात और जुमा सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक दुआ में और रोज़ा में वक्त गुजारते हैं। और ये जगह जो है ये दोनों शहरों से थोड़ी हटकर है, चूँकि बड़ा पीसफुल माहौल, बड़ी पुरसकून जगह और ऐसा हकीकत में ऐसा ही माहौल कि जहाँ किसी भी ईमानदार को दुआ करते वक्त कोई डिस्टर्बेंस महसूस ना हो। इसलिए हम उस खूबसूरत जगह के लिए जो खुदा ने अभी तक हमें उस दोस्त के वसीला से मुहैया की है, हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। और इस प्रेयर सेंटर के पीछे ख़ास जो मकसद है कि ईमानदारों को एक ऐसी जगह फराहम करनी जहाँ पे वो बड़े पुरसकून माहौल में खुदावंद अपने खुदा के हजूर में दुआ में वक्त गुजार सकें। और ये दुआया मज़बा जो है ये सारी डिनोमिनेशन के ईमानदारों के लिए है, ताकि सारी डिनोमिनेशन से ईमानदार जो हैं वो विदाउट किसी हेजिटेशन के, हिचकिचाहट के वो वहाँ पे आकर हमारे साथ दुआ में वक्त गुजार सकें। खुदा का शुक्र है कि अभी तक ये दुआया मज़बा बड़ी कामयाबी से चल रहा है, लेकिन इसके साथ साथ हमारी ये ख्वाहिश भी रही कि खुदावंद इस्लामाबाद में कैपिटल में हमें ऐसी बड़ी जगह फराहम करे जहाँ पर एक बड़ा दुआया मज़बा बन सके, ताकि ना सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान, हमारी ये ख्वाहिश है कि आने वाले दिनों में खुदावंद इस्लामाबाद में इस दुआया मज़बा के लिए एक बड़ी जगह हमें फ़राहम करे, जहाँ पे यूनाइटेड एंड प्रेयर फास्टिंग बन सके। और उसको बनाने का फिर से मैं बताता चलूँ कि बड़ा ख़ास मकसद वो ये है कि तमाम कलीसियाओं से ईमानदार आकर दूसरे ईमानदारों के साथ दुआ में वक्त गुजार सकें, और ये दुआया मज़बा ईमानदारों की यगानगत का बायस भी बने। और जब मेरा ईमान है कि जब ईमानदार मिलकर दुआ करते हैं तो फिर न सिर्फ हमारे ख़ानदान, हमारी कलीसियाएँ, हमारा मुल्क, बल्कि बहुत सारी जगहों में हम बरकत और तरक्की पाते हैं। इसलिए अभी तक जो हमने इसके लिए काविश की वो ये है कि इसको रजिस्टर्ड करवा सकें। खुदा का शुक्र है कि रजिस्ट्रेशन हो सके। उसके बाद फिर खुदा ने हमारी मदद की कि हम इसका नक्शा बना सकें। अभी खुदा का शुक्र है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं, और आने वाले दिनों में हमारी दुआ है, हम इसके लिए दुआ भी करते हैं और कोशिश भी करते हैं कि खुदा किसी तौर से हमें एक इस्लामाबाद में एक बड़ा लैंड फराहम करे। इस्लामाबाद में इस दुआया मज़बा को बनाने का बड़ा ख़ास मकसद, चूँकि हर मुल्क का दारुल हुकूमत जो होता है, दारुल खिलाफा जो होता है, वो मुल्क की एक बड़ी ख़ास अहमियत का हामिल होता है। और दूसरे शहरों से बहुत सारे ईमानदार खुदाम इस शहर में आते हैं, और हमारी ये ख्वाहिश है कि दूसरे शहरों से, दूसरे मुल्कों से आने वाले खुदाम को
ایک ایسا پلیٹفارم، ایک ایسی جگہ مہیا کی جائے جہاں پہ وہ ہمارے ساتھ دعا روزہ میں وقت بھی گزاریں، اور اس کے ساتھ یونائٹڈ پریئر فاسٹنگ سینٹر ان کو یہ فیسیلیٹیٹ کرے گا کہ ان کے لیے ہم رہائش کا اور اچھی خوراک کا بندوبست کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے خدا اس کام کو بڑھائے گا، ہمارا ایمان ہے کہ ہم 2 اچھے وہیکلز خرید سکیں، جس کے لیے ان وہیکلز پر ایمانداروں کو بس سٹاپ سے، ایئرپورٹ سے لانے میں ہمیں آسانی ہو سکے۔ لیکن میں اس میں تھوڑی ایک اور بات ایڈ کرتا چلوں کہ 2018 سے ہی ہم نے خدام کے ٹھہرنے کے لیے ڈھوکالہ خاں میں ہمارا آفس ہے، اور یہاں پہ خدام کے ٹھہرنے کے لیے جگہ کا ہم نے اہتمام کیا ہوا ہے۔ بے شک یہ چھوٹے پیمانے پر ہے، لیکن ہم ان ساری باتوں کے لیے ہمیشہ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند بڑے بڑے کام بھی ضرور ہمارے لیے اور اس خدمت کے لیے کرے گا، اور ضرور خداوند جلد اپنے آسمان کو کھولے گا تاکہ یہ منصوبہ اپنے پایہ تکمیل کو پہنچ سکے۔ ایک بات اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں جب آپ اس کی تصویر دیکھیں گے، اس میں آپ کو 2 بلڈنگ نظر آئیں گی، جس میں ایک بلڈنگ جو پریئر ہال کے لیے ہم نے سوچا ہے کہ وہ ہوگی، جس میں صرف ایماندار دعا اور روزے میں دوسرے ایمانداروں کے ساتھ وقت گزاریں گے، اور جو دوسری بلڈنگ اس میں نظر آئے گی آپ کو، اس میں ہم خواہش مند ہے کہ ایک لائبریری ہو، اس میں ایک ڈائننگ ہال ہو، اور اس میں 12 خوبصورت کمرے تعمیر کیے جا سکیں، جہاں پہ ہم ایمانداروں کو اکوموڈیٹ کر سکیں اور ان کو اچھی خوراک ہم دے سکیں۔ سو میری گزارش ہے آپ تمام لوگوں سے کہ اس دعائیہ مصباح کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور خاص طور پر میری یہ بھی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے ملک کے لیے ہر روز دعا کیا کریں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ملک کے ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی تاکہ وہ میرے ساتھ رہیں۔ خدا ایمانداروں سے یہ توقع کرتا ہے کہ وہ اس ملک کے لیے دعا کریں، وہ اس ملک کے لیے برکت چاہیں، وہ اس ملک کی سلامتی کے لیے دعا کریں۔ یاد رکھیں اس ملک کی سلامتی سے ہماری سلامتی ہے۔ ہم یاد رکھیں اس ملک کی سلامتی سے ہماری عبادت گاہیں، ہمارے بزنس، ہمارے جابز، ہماری فیملیز سبھی اس ملک کی سلامتی کے ساتھ ہی وابستہ ہیں۔ اس لیے کوشش کریں ایمانداروں، سننے والوں، کہ ضرور اس ملک کی سلامتی کے لیے دعا کیا کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں اسے، اور خاص طور پر دارالحکومت کو، دارالخلافے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، کیونکہ اس ملک میں خدا اس شہر سے ایک بڑا کام کرنے کو ہے، اور ہم شکر گزاری کرتے ہیں خداوند نے جو بڑا کام کیا ہے کہ اس ملک میں دوسرے شہروں کی نسبت ہم ایک بڑی بیداری کو دیکھ رہے ہیں۔ ایمانداروں کا کٹھ یہاں سے ہم ایمان رکھتے ہیں کہ جو ابتدا ہم نے اور باقی ساتھیوں نے ایمانداروں کی یگانگت کے تعلق سے اس شہر میں کر رکھی ہے، وہ یقیناً ملک پاکستان میں جائے گی، اور ان سارے 4 صوبوں میں اور سارے ملک میں اب ایمانداروں کی ایسی پریئر فیلوشپس قائم ہوں گی جہاں پہ ایماندار مل کر دعا کر سکیں۔ آخر میں میری آپ سب سے درخواست ہے کہ اس وین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ضرور اس کے لیے اپنے دلوں کو کھولیں تاکہ ہم اس کے لیے ایک بڑا خوبصورت لینڈ اور ایک خوبصورت بلڈنگ کا وہاں پہ اس کو تعمیر کر سکیں۔ سو اس کے لیے ہم آپ کو اپنا بینک اکاؤنٹ نمبر، اپنا جو پرسنل اکاؤنٹ ہے وہ بھی آپ کو بھیج سکتے ہیں، یا جیسے بھی آپ کو مناسب لگتا ہے، آپ ایزی پیسہ کے تھرو، جیز کیش کے تھرو، اور پھر آپ ویسٹرن یونین کے تھرو بھی آپ اس خدمت میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میری طرف سے آپ سب کو سلام۔